बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह ताला ने दुनिया में हर तरह की मखलूक़ात को पैदा फरमाया है, जिसमें इंसान और जिन्नात भी शामिल हैं, और अल्लाह ने इन्हीं में से इनके जोड़े भी पैदा फरमाए हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि जिन्नात शादी नहीं करते, लेकिन कुरान करीम में ये बात साबित है कि जिन्नात शादी करते हैं और अपने बच्चों को भी पैदा करते हैं। ये बात भी सच है कि इनका निकाह भी पढ़वाया जाता है और उनकी शादी भी इंसानों की तरह होती है, बल्कि मुसलमानों की तमाम जमातें जिनों के वजूद को तस्लीम करती हैं। इसी तरह तमाम कुफ़ार और आम अहले किताब भी जिनों के वजूद को तस्लीम करते हैं। इसी तरह मुशरिकीन अरब, बल्कि तमाम फ़िरके और जमातें जिनों के वजूद को तस्लीम करती हैं। लिहाजा इस वीडियो में जिन्नात की शादी से मुतल्लिक कि जिन्नात शादी कैसे करते हैं और उनकी शादी में क्या क्या होता है, एक दिलचस्प और हकीकी वाक़या आपके साथ शेयर करेंगे कि जब एक मौलवी साहब ने जिन्नात का निकाह पढ़वाया तो उसके बाद क्या हुआ। ये वीडियो देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ख़वातीनो हज़रात, एक मौलाना साहब जिनका नाम नवाब अली शाह है, मौलवी साहब ने बताया कि उन्होंने जिन्नात की शादियों में शिरकत की है। मौलवी साहब ने यह वाक़या सुनाया कि मैं रात के किसी पहर सो रहा था तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मेरी आदत है कि मैं जितनी भी गहरी नींद होता था, लेकिन दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ से मेरी आंख खुल जाती थी। दरवाजे की आवाज़ सुनकर मैं उठ गया। जब दरवाज़ा खोला तो दो नौजवान मेरे सामने खड़े थे और मैंने उनसे पूछा कि क्या काम है। उन्होंने कहा, मौलाना साहब, हमारे यहाँ शादी है, इसलिए हम आपको निकाह पढ़ाने की गर्ज से लेने आए हैं। मैंने उनसे कहा, मुझे माफ़ कीजिए, मैं आपको नहीं जानता और ना पहचानता हूँ कि आप कहाँ से आए हैं। उन्होंने कहा, हम पड़ोस वाले गांव से आए हैं। इनमें से एक शख्स ने बताया कि मेरा नाम जंजार है। मौलाना साहब ने दिल में सोचा, काफ़ी अजीब नाम है। थोड़ी देर बाद मैं उनके साथ चल दिया। मौलाना साहब बताते हैं कि मार्च का महीना था और रात थोड़ी थोड़ी ठंडी थी और वो दोनों आगे चल रहे थे और मैं उनके पीछे चल रहा था। आखिरकार हम गांव के उस मैदान में पहुंचे जहां शामियाना सजा हुआ था। वहां खूब रौनक और चहल पहल थी। रोशनी का भी अच्छा इंतजाम था। मैं इधर उधर देख ही रहा था कि एक आवाज आई, खुश आमदीद मौलाना साहब। मेरे सामने सफेद शलवार कमीज में एक शख्स खड़ा था जो दूल्हे का बाप था और इसका नाम सरदार मानस था। सरदार मानस मुझे आगे ले गया और मेरी मुलाकात दुल्हन के बाप से करवाई, जिनका नाम शर्मत था। मेरे लिए सब चेहरे वहां अजनबी थे और मेरा वहां जानने वाला कोई भी नहीं था। हालांकि मैं इस गांव की बहुत से लोगों को जाती तौर पर जानता था। मैंने दुल्हन के बाप से कहा कि यहाँ पर इस गांव का एक भी शख्स मौजूद नहीं। इस पर शर्मत साहब ने कहा, अच्छा तो ये मसला है। शर्मत साहब ने एक लड़के को आवाज दी और कुछ कहा। मौलाना साहब कहते हैं कि मैंने दूर से काशी को आते देखा, जो इस गांव में दुकानदार था। फिर काशी साहब मेरे पास आ गए। मैंने उनसे पूछा कि आपकी दुकानदारी कैसी चल रही है। उन्होंने चौंकते हुए कहा, अच्छी चल रही है। इस दौरान मुझे दुल्हन के वालिद ने कहा, मौलाना साहब आए, निकाह पढ़वाइए, देर हो रही है। मैंने जाकर उनका निकाह पढ़वाया। उन्होंने मुझे मिठाई और पैसे भी दिए। बाद में मुझे खाना भी खिलाया जो बेहद लजीज था। इसके बाद अफद और जंजार जो मुझे लाए थे, उन्होंने मुझे घर आकर छोड़ दिया और फिर वो वापस चले गए। जब मैं सुबह उठा, उन लोगों से मिला और रात के बारे में पूछा तो उन लोगों ने कहा, हमने किसी शादी में शिरकत नहीं की, हम घर ही थे। मौलाना साहब बहुत हैरान हुए और घर वापस आ गए। उन्होंने घर आकर मिठाई और पैसे देखे तो उन्हें यकीन आ गया कि ये मेरा वहम नहीं, बल्कि मैंने सच में रात को शादी में शिरकत की थी। बाद में मुझे अंदाजा हो गया कि जिस शादी में मैंने शिरकत की थी वो इंसानों की नहीं बल्कि जिन्नात की थी, और जिन्नात दूसरे लोगों का रूप धार कर शादी में आए थे। प्यारे दोस्तों, जिन्नात ऐसे भी होते हैं जो हर किसी की शक्ल इख्तियार कर सकते हैं, जिनमें कोई कुत्ता बन जाए, कभी इंसानों का रूप धार लेते हैं या कभी कोई भी जानवर बन जाते हैं। बल्कि एक अल्लाह वाले दरवेश बुजुर्ग बता रहे थे कि मेरे पास एक आदमी आया जिसका ताल्लुक पंजाब के शहर हारूनाबाद से था। वो एक ऐसी मुसीबत में मुब्तला था जो जाहिर भी नहीं कर सकता था और छुपा भी नहीं सकता था। उसने आते ही मुझे एक दस्ती कागज खत की शक्ल में पकड़ाया। इसमें लिखा था कि मेरा नाम फलां है, मैं अपने इलाके में बड़ा जिम्मेदार हूँ, बहुत अच्छी कपास और गंदम की काश्त होती है, बेटे हैं, बेटियां हैं, घर है, जिम्मेदारा है, जिंदगी बहुत सुखी गुजर रही है। लेकिन एक रोग मुझे बहुत खाए जा रहा है, जिसका मैंने कुछ लोगों के सामने इजहार किया, लेकिन इसका हल नहीं हो सका। बात दरअसल ये है कि मैं अभी जवान था और शादी को 3 साल हुए थे। मेरे घर मेरी बेटी पैदा हुई। मेरे चूंकि पहले 2 बेटे थे, बेटी की पैदाइश पर मैं बहुत खुश हुआ और मैंने बहुत सी मिठाई बांटी। लोग आ रहे थे और मिठाई ले रहे थे।
ایک خاتون ایک دفعہ لے گئیں، دوسری دفعہ لے گئیں، جب تیسری دفعہ آئی تو میں نے دینے سے انکار کر دیا۔ اس نے میرا ہاتھ تھاما، کہنے لگی میرا منہ میٹھا کر دے، تیرا جسم میٹھا کر دوں گی۔ نامعلوم اس کے اس بول میں کیا تاثیر تھی، حالانکہ وہ بالکل بوڑھی اور بہت بد شکل خاتون تھی۔ میں نے اسے ڈھیر ساری مٹھائی دے دی۔ رات کو سویا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ آئے، انہوں نے مجھے اٹھایا اور کہنے لگے تیری شادی ہم ایک جن عورت سے کرنے لگے ہیں۔ میں نے کہا میں تو پہلے سے شادی شدہ ہوں۔ کہا نہیں، وہ عورت جو آج تیرے پاس مٹھائی لینے آئی تھی، اس کا اصرار ہے کہ میری اس سے شادی کرو، اور ہمیں حکم ملا ہے کیونکہ وہ عورت مالدار ہے اور ہم اس کے غلام ہیں، اور اس لیے تم ہمارے ساتھ چلو۔ مجھے اٹھا کر لے گئے۔ میں احتجاج کرتا رہا لیکن میرے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ہونٹ تو ہل رہے ہیں، لفظ نہیں نکل رہے۔ وہ زندگی کا پہلا موقع تھا جب میں نے اپنے آپ کو بہت بے بس محسوس کیا۔ بہت دور لے جانے کے بعد سرسبز پہاڑیاں تھیں۔ ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے کشمیر کی پہاڑیاں ہیں۔ وہاں ہر طرف کھانے پک رہے تھے، گہما گہمی تھی، کچھ موسیقی اور شادیانے بھی بج رہے تھے، ہر طرف خوشی کی آوازیں تھیں۔ مجھے ایک بہت خوبصورت لباس پہنایا گیا اور میں اس خوبصورت لباس میں دولہے کی شکل بن گیا۔ میں پچھلے سارے غم بھول گیا۔ میرے اندر بھی نئی شادی کی امنگ پیدا ہو گئی۔ پھر باقاعدہ شرعی طور پر میرا نکاح ہوا، حجاب و قبول ہوا، اور پھر مجھے اٹھا کر دلہن کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ میری بیوی واقعی جیسا میں نے کوہکاف کی پری کا حسن و جمال سنا تھا، اتنی ہی خوبصورت۔ اس کا سراپا، اس کا جسم، اس کی خوبصورت آنکھیں، خوبصورت گردن، گلابی ہونٹ، مہکتے رخسار، نشیلی پلکیں، دلربا آواز، خوبصورت ہاتھ اور کلائیاں، جسم سارا سونے اور ہیرے جواہرات سے لدا ہوا تھا۔ میں نے رات اس کے ساتھ شب بسری کی۔ صبح خود ہی کہنے لگی اب میرے غلام آپ کو چھوڑ آئیں گے۔ اپنی انسانی بیوی سے اس کا اظہار مت کرنا ورنہ وہ ناراض ہوگی۔ اس کہانی کو سال ہا سال ہو گئے۔ میری جنتی بیوی جس کا نام عنایتاں اور میں اسے دلربا کہتا ہوں، بس میری دلربا کے ساتھ ایسی محبت بڑھی کہ اس میں سے میرے 7 بچے ہیں جو کہ جن ہیں۔ ہماری کبھی لڑائی نہیں ہوئی۔ میں جب بہت غریب تھا، جس وقت سے میری دلربا سے شادی ہوئی، دولت، مال، چیزیں اور انعامات خداوندی مجھ پر بارش کی طرح برسی۔ ہمارے دن رات سال ہا سال سے گزر رہے تھے۔ میں بعض اوقات بیوی کو کسی دوسرے شہر کے بہانے سے ہفتے میں 2-3 دفعہ یا اپنے کسی دوست کے بہانے سے چلا جاتا ہوں اور دلربا کے ساتھ وقت گزارتا ہوں۔ دلربا کے خادم مجھے لے جاتے ہیں۔ وہ دور کشمیر کی پہاڑیوں پر رہتی ہے۔ دنیا کے سب میوے اس کے پاس ہیں۔ وہ 7 بچے مجھ سے محبت کرتے ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں، جن میں 5 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں۔ بڑے بیٹے کا نام عدنان برہان، تیسرے کا نام اطرت اور چوتھے کا نام احمد اور 5ویں کا نام سادان، اور 2 بیٹیاں، ایک کا نام فاطمہ اور ایک کا نام زینب ہے۔ اب میری اولاد جوان بھی ہو گئی ہے، ادھر سے انسانی اولاد جوان ہو گئی، ان کی شادیاں ہو گئیں۔ اب مجھے جناتی اولاد کی شادیوں کی فکر ہے۔ میں پریشان اس وجہ سے ہوں کہ جناتی اولاد کی شادیوں کا کیا کروں، کیسے کروں۔ جنات میرا رشتہ لینے کو تیار نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کا باپ انسان ہے۔ یہ جن تو ہیں لیکن خالص جن نہیں۔ میں بہت پریشان ہوں، براہ کرم میری پریشانی کا ازالہ کریں۔ وہ اللہ والے درویش بزرگ کہنے لگے کہ میں نے اس کی بات سنی تو مسکرا دیا۔ میں نے کہا یہ کوئی مسئلہ نہیں، میں جنات سے عرض کروں گا، وہ رشتوں کے معاملے میں آپ کا ساتھ دیں گے۔ اور پھر کچھ عرصے کے بعد اللہ کے فضل سے اس کی اولاد کی شادیاں ہو گئیں۔ ہاں، میں نے اسے ایک چیز ضرور بتائی، چونکہ جنات نے آپ کے رشتے ٹھکرائے تھے، وہ کہیں آپ کی اولاد پر جادو نہ کر دیں تو یا قہاروں کا وظیفہ خود بھی انسانی بیوی بھی جن بیوی اور اس کے بچے سب پڑھتے بھی رہیں اور پیتے بھی رہیں۔ آج وہ اتنا خوش ہے، اس کی بیوی مجھ سے ملنے آئی، یعنی جن بیوی۔ اس نے شکریہ ادا کیا، ڈھیروں ہدیے لائی، گفٹ لائی، جو میں نے غریبوں میں تقسیم کر دیے اور ضرورت مندوں کو دے دیے۔ علامہ ابن تیمیہ اپنی کتاب مجموعۃ الفتاوی میں لکھتے ہیں کہ کبھی کبھی انسان و جنات آپس میں نکاح کرتے ہیں اور ان کی اولاد بھی ہوتی ہے۔ یہ چیز بہت مشہور اور عام ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد بھی احادیث میں موجود ہے، آدمی جب اپنی بیوی سے ہم بستری کرتا ہے تو بسم اللہ نہیں پڑھتا تو شیطان اس کی بیوی سے مجامعت کرتا ہے۔ یہ حدیث بھی موجود ہے کہ حضور نے جنات سے شادی کرنے کو منع فرمایا ہے۔ اسی طرح فقہاء اسلام نے بھی جنات اور انسانوں میں شادی بیاہ کو ناجائز قرار دیا ہے۔ لہذا جنات اور انسانوں میں شادی بیاہ کو ممنوع اور مکروہ قرار دینا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا ممکن ہے۔ اگر ممکن نہ ہوتا تو شریعت میں
اس کا جواز و عدم جواز کا فتویٰ نہ لگایا جاتا۔ لہٰذا خواتین و حضرات، آئیں اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں جنات اور شیاطین کے شر سے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔